रियल वर्ल्ड के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन गिरामी, दुबई मुत्तहिदा अरब अमारात का एक ऐसा शहर है जिसे मुल्क के सबसे बड़ा शहर होने का एजाज़ हासिल है और ये शहर अपनी शानदार सनतों, तामीरात और रिहाइश के अजीम मनसूबाजात, खेलों के शानदार इवेंट्स और गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड्स के इंदराज के बायस दुनिया भर में मारूफ है। और इसके साथ साथ हालिया चंद सालों में दुबई में ऐसा अयाशी का सामान इकट्ठा किया जा चुका है जिसे देखकर रूह तक कांप उठती है। और सिर्फ यही नहीं, बल्कि अब वहां बाकायदा तौर पर मंदिर खोले जा रहे हैं जहां पत्थर से बनी मूर्तियां सजाई जाएंगी। दोस्तों, हाल ही में मुत्तहिदा अरब अमारात के वजीर बराए हम आंगी बैनुल मज़ाहिब शेख अल निहान ने 70,000 मुरब्बा फुट पर मुहित मंदिर का इफ्तिताह कर दिया है, जिसमें सरकारी हुक्काम के साथ हिंदुओं की बड़ी तादाद ने शिरकत की। जिस जगह इस मंदिर को खोला गया है, इस जगह को जबल अली कहते हैं और इस जगह मसाजिद के अलावा 7 चर्च, गुरु नानक दरबार और सिख गुरुद्वारा भी है, जिसके बायस इस इलाके को मकामी लोग इबादत गुजारों का गांव भी कहते हैं। हिंदुओं के नए मंदिर की इफ्तिताही तकरीब में मुत्तहिदा अरब अमारात में भारत के सफीर, अमाराती वुज़रा और हिंदू बाशिंदों समेत 200 अफराद ने शिरकत की। मंदिर का इफ्तिताह इस मौके पर किया गया है जब हिंदू कम्युनिटी दशहरा त्यौहार का आगाज करने जा रही है और ज्यादातर अफराद ये त्यौहार नए मंदिर में मनाना चाहते हैं। 70,000 मुरब्बा फुट पर मुहित मंदिर की तामीर फरवरी 2020 में हुई थी। ताहम कोरोना वबा के बायस तामीराती काम सुस्त रवि का शिकार रहा, लेकिन अब मंदिर की तामीर मुकम्मल हो गई है, जिस पर 4 अरब रुपए लागत आई है। ये मंदिर मुत्तहिदा अरब अमारात में पहले से मौजूद सिंधी गुरु दरबार टेम्पल की तौसी है, जबकि इस मंदिर में 16 मूर्तियां रखी गई हैं। और इसकी खास बात यह है कि हिंदुओं के अलावा दूसरे मज़ाहिब से ताल्लुक रखने वाले भी मंदिर में आ सकते हैं। तामीर के बाद इस मंदिर में 6,000 अफराद की गुंजाइश हो गई है और कहा जा रहा है कि आइंदा आने वाले वक्त में इसमें मजीद तोसी हो जाएगी। मंदिर में अरबी और देवनागरी जुबान में खताती भी की गई है और खूबसूरत फन तामीर का भी शानदार मुजाहरा किया गया है, जबकि दर्जनों घंटियां भी छत से लटकी हुई हैं। अरब और बरसगीर की सकाफत से मुज़य्यन इस मंदिर को देखने के लिए हजारों अफराद के आने का इम्कान है। इस मंदिर का गैर सरकारी इफ्तिताह 1 सितंबर को किया गया था और सिर्फ वेबसाइट के जरिए अपनी रजिस्ट्रेशन कराने वाले अफराद को ही मंदिर में दाखिले की इजाजत दी गई थी, जिसके बाद 2 लाख के करीब अफराद ने मंदिर का दौरा किया था। मंदिर की इंतजामिया ने ऐलान किया है कि जल्द ही मंदिर का वसी कम्युनिटी सेंटर काम करना शुरू कर देगा, जहां हिंदू तकरीबात और रसूमात जैसे शादियां, नाम रखने की तकरीबात और मुकद्दस धागे की तकरीब मुनक्किद की जा सकेंगी। इस मंदिर के हवाले से मुख्तलिफ मुसलमान तजियाकारों का कहना है कि अमाराती हुकूमत अपने मजमूम नजरियात की पैरवी करते हुए यहूद और हनूद नवाजी में पेश है और अब मंदिर की तामीर से अरब मुआशरे में हिंदू सकाफत दाखिल होगी, जिसकी जितनी मुजम्मत की जाए कम है। नाज़रीन गिरामी, इसके साथ साथ आपको बताते चलें कि मुत्तहिदा अरब अमारात वो मुल्क है जो आए रोज शर्मनाक कानून पास करता रहता है और यूरोप के नक्शे कदम पर चलने की कोशिश करता है। ऐसा ही एक कानून अभी कुछ दिन पहले ही पेश किया गया है, जिसने अगले पिछले तमाम रिकॉर्ड्स तोड़ दिए हैं, क्योंकि इस कानून में जिना यानी शादी से पहले जिनसी फेल को जायज करार दे दिया गया है। मुत्तहिदा अरब अमारात ने शादी से कबल जिनसी ताल्लुक इस्तवार करने, शराब नोशी और गैरत के नाम पर कत्ल जैसे कवानीन में नरमी की है। यानी अब कोई भी शख्स, चाहे वो वहां का मकामी हो या फिर गैर मुल्की, वो जब चाहे किसी के साथ भी जिनसी ताल्लुक कायम कर सकता है और उसको कोई रोक नहीं सकेगा, मगर इस ताल्लुक के नतीजे में पैदा होने वाले बच्चे को जोड़े की जानिब से तस्लीम करते हुए उसकी देखभाल करना पड़ेगी। और अगर वो उस बच्चे की देखभाल नहीं करते तो उस मुल्क के कवानीन के मुताबिक उन दोनों को एक दूसरे से शादी करना पड़ेगी या अकेले या मुश्तरका तौर पर बच्चे को तस्लीम करना पड़ेगा। और जिना करने वाला जिस किसी मुल्क का शहरी है, उसके कानून के मुताबिक शनाख्ती कागजात और सफरी दस्तावेजात फराहम करेगा, जिसमें उस मुल्क के काबिल इतलाक कवानीन को मद्देनजर रखा गया हो। इन सब के बावजूद अगर ये जोड़ा बच्चे को तस्लीम नहीं करता तो फौजदारी मुकदमे में दोनों के लिए 2 साल कैद की सजा होगी। इसके अलावा इस कानून का इतलाक हर उस शख्स पर किया जाएगा जो मुत्तहिदा अरब अमारात या किसी दूसरी जगह से ताल्लुक रखता हो। नाज़रीन गिरामी, इससे कबल सन 2020 में एक कानून पास किया गया था, जिसके मुताबिक गैर शादीशुदा जोड़े एक साथ रह सकते थे, लेकिन जिनसी ताल्लुक कायम करने पर पाबंदी थी। लेकिन अब उसी कानून में तौसीक करते हुए जिनसी ताल्लुक को जायज करार दे दिया गया है और इस सूरत हाल को देखकर ऐसा लगता है कि आइंदा चंद दिनों में जिना के नतीजे में पैदा होने वाले बच्चे को भी हलाल करार दे दिया जाएगा।
اس کے علاوہ اس نئے قانون کے مطابق متحدہ عرب امارات میں ابوظہبی کے حکام نے شراب خریدنے اور پینے کے لیے ضروری پرمٹ قانون کو ختم کرنے کا اعلان کیا ہے، جبکہ پڑوسی دبئی پہلے ہی ان ضابطوں میں نرمی کا اعلان کر چکا ہے۔ حکام کے مطابق یہ قانون اس لیے بنایا گیا ہے کیونکہ متحدہ عرب امارات فیڈریشن کی 7 امارات میں شامل یہ دونوں امارات کرونا وائرس کی وجہ سے پابندی سے اپنی سیاحتی صنعت کو ہونے والے نقصان کی بھرپائی کرنا چاہتی ہیں، جبکہ اس کا ایک اور مقصد اسرائیل کے ساتھ تعلقات بحال کرنے کے لیے ہونے والے تاریخی معاہدے کے بعد اسرائیل سے آنے والے سیاحوں کو تمام سہولیات فراہم کرنا بھی ہے۔ وزارت ثقافت اور سیاحت کی طرف سے منگل کے روز جاری کردہ ایک حکم نامے میں کہا گیا ہے کہ ہم شراب کے لیے پرمٹ کی شرط کو ختم کرنے کا اعلان کرتے ہیں اور اب مقیم افراد اور سیاح اجازت یافتہ دکانوں سے شراب خرید سکتے ہیں۔ اس قانون میں کہا گیا ہے کہ شراب خریدنے والے شخص کی عمر کم از کم 21 سال ہونی چاہیے اور اسے پرائیویٹ جگہ یا پھر اس مقصد کے لیے مخصوص جگہ مثلاً کلب میں پیا جا سکتا ہے۔ تاہم اس قانون میں یہ ابہام موجود ہے کہ آیا مسلمان بھی شراب خرید کر پی سکتے ہیں یا نہیں، کیونکہ قبل ازیں مسلمانوں کو شراب خریدنے کے لیے پرمٹ جاری نہیں کیے جاتے تھے، لیکن اب ایسا نہیں ہے۔ اس قانون کے مطابق اب ہر کوئی شراب خرید سکتا ہے۔ پیارے دوستو، یاد رہے کہ دبئی ہمیشہ سے ایسا نہیں تھا، بلکہ یہ عظیم الشان شہر کبھی ریت سے بھرا ایک صحرا ہوا کرتا تھا، جہاں انسان تو کیا پرندے بھی انتہائی قلیل تعداد میں موجود تھے۔ یہاں نہ تو بادلوں سے باتیں کرتی عمارتیں تھیں اور نہ ہی چمچماتی ہوئی سونے کی بنی ہوئی گاڑیاں، بلکہ یہ ایک ایسا ویران ریگستان تھا جہاں کوئی شخص جانے سے پہلے 100 بار سوچتا تھا۔ ایک زمانہ تھا جب یہاں کے شہریوں کا گزر بسر کھیتی باڑی، غلہ بانی، ہلکی پھلکی تجارت اور سادہ قسم کی صنعتوں پر تھا، جبکہ متحدہ عرب امارات کی قومی آمدنی کا 90% ماہی گیری پر چلتا تھا۔ لیکن پھر متحدہ عرب امارات میں تیل دریافت ہوا تو یہاں کا پورا منظر نامہ ہی تبدیل ہو گیا۔ یہاں نہ سڑکیں تھیں اور نہ ہی جدید طرز کے شہر تھے اور نہ ہی روشنی کا کوئی بندوبست تھا۔ سکول بھی نہ ہونے کے برابر تھے اور ہر جانب ناخواندگی کا رواج تھا۔ لیکن تیل کی دریافت نے یہاں ہر غریب سے غریب شخص کی زندگی میں روشنی کے چراغ جلا دیے۔ ناظرین گرامی، اس سے بھی حیرت انگیز بات یہ ہے کہ ساری ترقی کا اعلان 24 سال پہلے ہی کیا جا چکا تھا اور دبئی کے اس وقت کے حکمران شیخ محمد بن راشد المختوم نے سن 1976 میں پیشگوئی کی تھی کہ دبئی 2000 تک دنیا کی جدید اور مضبوط ترین ریاست ہوگی اور پوری دنیا سے لوگ یہاں آ کر آباد ہوں گے۔ ان کا یہ بیان اس وقت برطانیہ کے اخبارات میں شائع ہوا تھا اور جس شخص نے بھی یہ بیان پڑھا تھا اس کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی تھی، اور وہ مسکراہٹ بجا بھی تھی، کیونکہ اس وقت دبئی دنیا کی پسماندہ ترین ریاست تھی اور پورے شہر کا کل رقبہ 20 مربع کلومیٹر تھا، جبکہ شہر میں صرف ایک 3 سٹار ہوٹل اور ایک بڑی سڑک تھی جہاں لوگ اونٹوں اور گدھا گاڑیوں پر سفر کرتے تھے، یہاں تک کہ شہر میں پینے کا پانی تک دستیاب نہیں تھا۔ لہٰذا اس وقت ایک ایسے شہر کے بارے میں یہ دعویٰ یقیناً مذاق اڑانے کے مترادف تھا۔ لیکن پھر وقت بدلا اور آج متحدہ عرب امارات ایک ایسی ریاست بن چکی ہے جس کے آگے بڑی بڑی سپر پاورز بھی فیل ہیں۔ جی تو معزز دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔